बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे। मैं हूँ आयशा बिन्त अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं इस्लामिक चैनल। मेरी रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अज़ीज़ सामयात, आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे जिस मौजू पर लबकुशाई करने का मौका दिया वो है गाने की सज़ा। दुआ है कि अल्लाह पाक हक़ और सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए और गलतियों से दरगुजर फरमाए। मौजू का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ सामयात, अल्लाह पाक फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमिनन्नासि मन यश्तरी लहवल हदीस लियुज़िल्ल अन सबीलिल्लाहि बिग़ैरि इल्मिन वयत्तख़िज़हा हुज़ुवा उलाइका लहुम अज़ाबुम मुहीन व इज़ा तुतला अलैहि आयातुना वल्ला मुस्तकबिरन कअल्लम यस्मअहा कअन्न फ़ी उज़ुनैहि वक़रा फ़बश्शिरहु बिअज़ाबिन अलीम। और बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो लघु बातों को मोल लेते हैं कि बेइल्मी के साथ लोगों को अल्लाह की राह से बहकाएं और इसे हंसी बनाएं। यही वो लोग हैं जिनके लिए रुस्वा करने वाला अज़ाब है। जब इसके सामने हमारी आयतें तिलावत की जाती हैं तो तकब्बुर करता हुआ इस तरह मुंह फेर लेता है गोया उसने सुना ही नहीं, गोया कि उसके कानों में बहरापन है। आप इसे दर्दनाक अज़ाब की खबर सुना दीजिए। अज़ीज़ सामयात, जब कायनात के सरदार जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया तो जिनकी किस्मत अच्छी थी वो मुसलमान बन गए और जिनके वक्त अच्छे नहीं थे उन्होंने मुखालफत की, बल्कि वो कहने लगे वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू ला तस्मऊ लिहाज़ल क़ुरआनि वल्ग़ौ फ़ीहि लअल्लकुम तग़लिबून। ये कुरान ना सुनो, जब कुरान पढ़ा जाए तो शोर मचाओ, जहाँ से कुरान की आवाज़ है वहाँ तुम सीटियाँ बजाओ। उन्होंने बड़े बड़े हरबे इस्तेमाल किए। अज़ीज़ सामयात, नज़र बिन हारिस मक्का का एक बड़ा मालदार चौधरी और सरदार आदमी था। ये कहता है मक्का वालों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल तक तुम्हारी महबूब तरीन शख्सियत रहे हैं। जब आप 40 साल की उम्र से गुजरे हैं तो अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें अच्छे नहीं लगते। माज़अल्लाह, कोई आपको जादूगर कहता है, कोई काहिन और साहिर कहता है, कोई दीवाना कहता है, कोई कहता है ये नबी हमें किस्से कहानियाँ सुनाता है। ये कहता है मैं चाहता हूँ कि मैं भी रूम, फारिस, रुस्तम और असफन के किस्से याद करके तुम्हें सुनाया करूँ। अब ये रुस्तम और असफन के किस्से याद करके मक्का आया। उसने माल खर्च करके लोंडियाँ और नाचने वालियाँ खरीदी। जहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर कुरान सुनाते, ये नज़र बिन हारिस पे ईमान वहाँ जाकर अपनी मजलिस कायम करता। जब ये किसी को देखता कि उसका कुरान और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तरफ रुझान है और ये मुसलमान होना चाहता है तो अपनी नाचने वालियों से कहता कि तुम जाकर उनको दीन से फेरो, इनके सामने गाने गाओ, उनको डांस करके दिखाओ ताकि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के करीब तक ना आए। इन बेईमानों ने मुसलमानों को दीन से दूर रखने के लिए यह हरबा इस्तेमाल किया। मुसलमानों के घर नाचने वालियां भेजने की कोशिश की, नाचने वालियों के गीत सुनाए। उन्होंने नाचने वालियों को भेजकर मुसलमानों को बेगैरती की तरफ माइल करने की कोशिश की। अल्लाह पाक हमें बेगैरती से बचाए और शर्मो हया नसीब फरमाए। आज भी हमारे घरों में इसी तरह हो रहा है। LEDs और मोबाइल्स आ गए, नाचने वालियों के गाने और डांस आ गया, अदाकार और गुलूकार आ गए। इन मुसलमानों ने नाचने वालों और नाचने वालियों के नाम तब्दील करके मुसलमानों को बेहयाई और बेगैरती की तरफ लाकर दीन से दूर करने की कोशिश करना शुरू कर दी है। और हमारे मुसलमान हाजी साहब, नमाजी साहब, मौलवी साहब नाचने वालियों के डांस देख रहे हैं और गीत सुनकर लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। अजीज सामयात, आए मैं आपको बताऊं कायनात के सरदार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। अल्लाह के पाक नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो लोग नाचने वालियों के गाने सुनते हैं, जिनके कानों में गाने की आवाज़ पड़ती है, अगर ये बगैर तौबा के मर गए तो क़यामत के दिन इनके कानों में सीसा पिघलाकर दाखिल किया जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेराज की रात मैंने अपनी आंखों से देखा, एक ऐसी जमात थी जिनके मुंह सियाह थे
ان کو آگ کے کپڑے پہنا کر ان کے سینوں پر آگ کے تھالے بھر کر رکھے ہوئے تھے۔ فرشتے ان کو کوڑے مارتے تو یہ چیختے چلاتے۔ میں نے کہا حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں آقا علیہ السلام یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو گانے گایا کرتے تھے، یہ بغیر توبہ کے مر گئے، اب یہ بے ایمان قیامت تک اسی طرح چلتے رہیں گے۔ عزیز سامعات، آج ہمارے گھروں میں راگ کی آواز، ہماری گاڑیوں میں گانے، ٹی وی لگے ہوئے ہیں، ہمارے بسوں میں CDs چل رہے ہیں، ہمارے گھروں میں برہنہ فلمیں اور بےحیا عورتوں کے ناچ دیکھے جا رہے ہیں۔ کائنات کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہاں سے قرآن کی آواز آئے وہاں رب کی رحمت نازل ہوتی ہے، اور جہاں سے راگ کی آواز آئے وہاں اللہ کی لعنت برستی ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں ایک عورت نے ایک اونٹنی کو پھٹکار ڈال دی۔ اونٹنی کو کہہ دیا جا تجھ پر رب کی لعنت برسے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس اونٹنی سے سامان اتار لو، اس کے قریب رب کی رحمت نہیں، جس کے قریب رب کی رحمت نہیں ہمیں اس اونٹنی کی ضرورت نہیں، اس کو کھلا چھوڑ دو۔ ایک صحابی کہتے ہیں اس اونٹنی کو کھلا چھوڑ دیا گیا، جہاں اس کا دل چاہتا چلتی پھرتی، کوئی اس کے قریب تک نہیں جاتا تھا، اس لیے اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت برس رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص کے گھر گانے بجانے کے آلات موجود ہیں اگر یہ بغیر توبہ کے مر جائے تو اس کی نماز جنازہ نہ پڑھو۔ بتائیے کیا کوئی ایسا شخص ہے جس کے کانوں میں راگ کی آواز نہیں؟ اب بوڑھوں کی نظر کمزور ہو جائے تو وہ نظر کے چشمے لگا کر موبائل دیکھتے ہیں، LED کے سامنے بیٹھ کر ناچنے والیوں کی ڈانس دیکھتے ہیں، بس میں بیٹھیں تو ڈرائیور کو چاہیے کہ وہ قرآن کی آیات پڑھے، سواریوں کو چاہیے کہ وہ اپنی سواری پر بیٹھ کر تلاوت کریں اور سواری پر سوار ہونے کی دعا پڑھیں۔ عزیز سامعات، لیکن یہاں کیا ہے؟ بسوں میں بھی راگ، گاڑیوں میں بھی گانوں کی CDs لگی ہوئی ہیں، پھر یہ بس کسی درخت سے جا ٹکراتی ہے تو بعض آدمی راگ سنتے سنتے جہنم رسید ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں قرآن سنتے ہوئے موت نصیب فرمائے۔ ان ناچنے والوں کا نام اداکار اور ناچنے والیوں کا نام اداکارہ رکھ کر تبدیل کر دیا ہے۔ جس طرح کسی پولیس والے کو کوئی شخص رشوت پیش کرے تو اس کو کہتے ہیں یہ آپ کی خدمت ہے، یعنی رشوت کا نام خدمت رکھ دیا، اسی طرح ناچنے والوں اور ناچنے والیوں کے نام اداکار اداکارہ رکھ دیا گیا ہے۔ عزیز سامعات، آج ہم اپنے معاشرے کا بغور مشاہدہ کریں تو ہم پر یہ حقیقت عیاں ہوتی ہے کہ ہم میوزک کے کتنے قریب ہیں اور قرآن سے کتنا دور ہیں۔ ہمارے موبائل فون کی رنگ ٹون میوزک کی ایک قسم ہے۔ ٹک ٹاک، سنیک ویڈیو، فیس بک، یوٹیوب، ہر جگہ میوزک دستیاب ہے۔ ٹی وی، LEDs اور انٹرنیٹ، جہاں اس کے کچھ فوائد ہیں وہاں بے تحاشا نقصانات بھی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب لوگ امانت کو غنیمت سمجھ کر کھا جائیں کوئی شخص امین نہیں ملے گا۔ لوگ زکوٰۃ کو ٹیکس سمجھیں گے، ماں کی نافرمانی کریں گے، بیوی کی قدر کریں گے، باپ کو ذلیل کریں گے اور دوستوں کی قدر کریں گے، شراب پئیں گے، ریشم پہنیں گے، گانے سنیں گے، گھر گھر سے گانوں کی آواز آئے گی، ناچنے والیاں اور بازے گاجے کے آلات عام ہوں گے، پہلے پچھلوں پر لعنت کریں گے، پھر زلزلے آئیں گے، سرخ آندھیاں چلیں گی، ظالم حکمران ہوں گے، بدمعاش آدمیوں کی عزت ڈر کی وجہ سے کی جائے گی، مساجد میں شور برپا ہوگا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ کے عذاب نازل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ میں اپنے بسوں، گاڑیوں اور ویگنوں والے ڈرائیور بھائیوں سے درخواست کروں گی کہ اللہ کے لیے اپنی بسوں، کاروں اور گاڑیوں میں قرآن کی کیسٹ چلائیں، اپنے بیاہ شادیوں میں قرآن کی محفلیں سجائیں، اللہ پاک کے عذاب کو دعوت نہ دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک گانوں بازوں سے ہمیں محفوظ فرما کر حیا نصیب فرمائے اور قرآن مجید سے پیار عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔